دوستوں کو سلام. یہ دلچسپ ہے یا حسن اتفاق ہے. 1642 میں 1642 میں گلیلیو مر گیا، قید میں مر گیا تھا، اور اسی برس نیوٹن پیدا ہو گیا. نیوٹن شاید دوسرا جنم تھا گلیلیو کا. نیوٹن کی اپنی زندگی کچھ اچھی نہیں تھی. بچپن کی زندگی اس کی بہتر نہیں تھی، مگر وہ پروفیسر بن گیا، کیمبرج یونیورسٹی میں چلا گیا، اور سائنس میں اس کی دلچسپی تھی. تو نیوٹن نے سائنس میں بہت کام کیا. سوشل پیراڈائم میں نے ذکر کیا تھا کہ سماجی ارتقاء میں سرفہرست سائنس اور ٹیکنالوجی ہے. سائنس دریافتیں کرتی ہے، ٹیکنالوجی ایجاد ہے، ٹولز ہیں جو معیشت کو ترقی دیتے ہیں. اس کے بعد فلسفی آتی ہے، پھر سیاست آتی ہے، جنگ آتی ہے، پھر ادب آتا ہے، اور آخر میں کلچر اور تہذیب آتی ہے. یہ سوشل پیراڈائم ہے، یہ اصول ہیں جن پر کسی بھی معاشرے کی کسی بھی عہد میں تشکیل ہوتی ہے. تو جب پیراڈائم بدلتا ہے تو معاشرے میں تبدیلی کا آغاز ہوتا ہے اور ایک بحران پیدا ہوتا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں ٹیکنالوجی کا رول کیا ہے تبدیلی میں. تو ہم نے دیکھا ٹیلیسکوپ نے ایک سسٹم گرا دیا. اس سسٹم میں بادشاہ تھا، جاگیردار تھا، پادری تھا، چرچ تھا، یہ حکمرانی تھی. اس سسٹم کو گرا دیا. اس کے بعد نیوٹن آ گیا. تو نیوٹن نے جہاں دیگر بہت سے کام کیے، وہاں اس نے لاز آف موشن دریافت کی، حرکت کے قوانین دریافت کی. حرکت کے قوانین کی بنیاد پر ایک بہت بڑی ٹیکنالوجی وجود میں آئی، انجن بن گیا. ان قوانین پر، ان دریافتوں پر جو نیوٹن نے کی تھی، اس پر ایجاد ہوا انجن. تو میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا، سائنس ماں ہے، ٹیکنالوجی اولاد ہے، اور سائنسدان دائی ہے. 18ویں صدی انجن کی صدی تھی. 712 عیسوی میں سٹیم انجن، اچھا سٹیم انجن بن گیا تھا، اور بھی لوگ انجن بنا رہے تھے. سب سے اچھا انجن جیمز واٹ نے بنایا، اور اس انجن کی بنیاد پر
इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया, सनती इनकलाब आया। आप में बहुत जानते होंगे कि 1850-60 में सनती इनकलाब की वजह से दो नए तबके पैदा हो गए थे। टेक्नोलॉजी ने तबके बदल दिए। एक तबका सनतकार था और दूसरा तबका मजदूर था। अब मईशत सनतकारों के हाथ में आ गई। जागीरदार, बादशाह और चर्च मईशत में कमज़ोर पड़ गए, तो माशी तबका सनतकार बन गया। तो एक नया मुआशरा कायम हुआ। रियासत तब्दील हो गई, इंसान तब्दील हो गया, मईशत तब्दील हो गई। तो इस नए मुआशी निज़ाम ने कौमी रियासत बनाई, नेशनल स्टेट बनाई। नेशनल स्टेट में अहम बात यह थी कि इसका आइन था, इसका कानून था, इसकी कौमी सरमायादारी थी, इसकी कौमी मंडी थी, इसकी सरहद का तयन था। इस तरह से इसमें सियासी बयानियाँ, डेमोक्रेसी था और इसकी फिलॉसफी नेशनलिज्म था। कौमी रियासत ने आइन बनाया, आइनी रियासत थी। कौमी रियासत ने फ़र्द को हर तरह की आज़ादी दी, एक पाबंदी लगाई। पाबंदी क्या थी? जो फ़र्द रियासत के ख़िलाफ़ किसी तरह की सरगर्मियों में मुलव्वस होगा, उसको गुदार कहा जाएगा। रियासत के ख़िलाफ़ कोई काम करना गद्दारी थी। अलावा इसके रियासत ने इंसान को, जदीद रियासत ने मजहबी आज़ादी दी, सकाफ़ती आज़ादी दी, ज़ुबान की आज़ादी दी। स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटियाँ बन गए, तालीम को फ़रोग़ मिला, इंसान आज़ाद हुआ, इंसान ने तरक्की की। इंजन ने जादू किया, रेलगाड़ी चली, गाड़ियाँ चली, समुद्री जहाज़ चले, हवाई जहाज़ चले। आप देखें, ज़रा गौर करें कि इंजन से पहले की दुनिया और इंजन के बाद की दुनिया में फ़र्क आपको नज़र आ जाएगा कि इंजन ने कितनी बड़ी तब्दीली इंजन की बुनियाद पर आई थी। जदीदियत की तहज़ीब आई थी। अब इंजन टेक्नोलॉजी है और टेक्नोलॉजी का रोल है इंसान की समाजी तरक्की में। खुशहाल हो गया यूरोप, लंदन खुशहाल हो गया, रात को रोशन होता था और इसको देखा खलाई मखलूक ने कि ये इंसान तो खुशहाल हो गया है, आज़ाद हो गया है। तो वहाँ मशवरे शुरू हुए कि अब इसके साथ क्या सलूक किया जाए। खलाई मखलूक ने इंसान पर हमला करने का फ़ैसला किया। हमला कैसे हुआ, इस पर फिर बात करेंगे। शुक्रिया।